अर्ज़ वतन को अमन दुश्मनों से पाक करने का मिशन। सिक्योरिटी फोर्सेस का पाक अफगान सरहद के करीब दरअंदाजी की कोशिश के बाद क्लियरेंस ऑपरेशन। मजीद 14 भारतीय स्पॉन्सर्ड खवारिज जहन्नुम वासिल। 2 दिन में हलाक खवारिज की तादाद 47 हो गई। ISPR के मुताबिक 7 और 8 अगस्त को यूरोप के इलाके संबाजा में कार्रवाई के दौरान 33 खवारिज हलाक हुए। दहशतगर्दों से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद हुआ। सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्की सरहदों को महफूज बनाने और पाकिस्तान के अमन, इस्तेहकाम और तरक्की को सबूताज करने की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरज़्म हैं। भारत आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार। अमेरिका और चीन से कशीदगी के बाद भारत तन्हाई का शिकार है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप ने पाक भारत जंग के बाद पाकिस्तान को भारत के बराबर खड़ा कर दिया। भारत को आलमी सतह पर गैर यकीनी सूरत हाल का सामना है। मोदी तस्लीम करने पर मजबूर है कि अमेरिका से तिजारती तनाज़ा नुकसान का बायस है। भारतीय वज़ीर आज़म दोनों सुपर पावर्स के साथ ना चल सके। मोदी अमेरिका को छोड़कर फिर चीन और रूस से ताल्लुकात बढ़ा रहे हैं। ट्रंप ने भारतीय मईशत को मुर्दा करार देकर 50% टैरिफ लगा दिया। मोदी ने ट्रंप के लिए अपनी सियासी साख को दांव पर लगाया। ह्यूस्टन में प्रोटोकॉल तोड़कर ट्रंप के सियासी जलसे में शिरकत की। ट्रंप की मोहब्बत में मोदी ने AI को अमेरिका और इंडिया का मुखफ़्फ़ करार दिया। सदर ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत को बराबरी के साथ डील किया। इन इक़दामात ने आलमी सतह पर भारतीय असर और रसूख को महदूद कर दिया। ऑपरेशन सिंदूर नाकामी छुपाओ मुहिम। मोदी सरकार का झूठ पर झूठ। 3 माह की खामोशी के बाद भारतीय एयर चीफ का मज़ाक़-खेज़ बयान। पाकिस्तान के 5 लड़ाका और 1 रडार तैयारा तबाह करने का शोशा। इंडियन तैयारों की तबाही का एतराफ खुद भारतीय आर्मी चीफ कर चुके। भारतीय पार्लियामेंट में भी भारतीय तैयारों की तबाही के सबूत दुनिया को दिखाए गए। सदर ट्रंप भी मुतादिद बार भारतीय तैयारों की तबाही की तस्दीक कर चुके। ट्रंप का एक और अमन मिशन कामयाब। सदर ट्रंप ने अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान अमन मुआहदा करा दिया। दोनों ममालिक के सरबराहान के जंगबंदी मुआहदे पर दस्तखत। ट्रंप को नोबेल अमन इनाम देने की सिफारिश। लड़ने की बजाय तिजारत और मईशत को तरजीह दें। अमरीकी सदर की अज़रबैजान और आर्मीनिया के सरबराहान के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। अज़रबैजान के साथ फौजी ताउन पर आयद पाबंदी हटा दी। रूस से डील आखिरी मरहले में है। रूसी सदर से मुलाकात 15 अगस्त को अलास्का में होगी। यूक्रेन तनाज़े पर बातचीत होगी। क्रेमलिन के मोविल की दोनों सदूर में मुलाकात तय पाने की तस्दीक। पाकिस्तान का अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान तारीखी अमन मुआहदे का खैर मकदम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक्स पर पैगाम में कहा, सदर ट्रंप ने फ़रीक़ैन में मुआहदा कराने में मदद दी। मुआहदा अमन, इस्तेहकाम और ताउन के लिए नए दौर का आगाज़ है। एक ऐसा खित्ता जो दहाइयों से तनाज़ात और इंसानी अलमियों का शिकार रहा। तारीखी मुआहदे पर सदर इल्हाम अलियोव और अज़रबैजान के अवाम को मुबारकबाद। वज़ीर दिफ़ा ख़ारजा आसिफ की भी अमन मुआहदा कराने पर सदर ट्रंप की तारीफ। एक्स पर लिखा, अमरीकी सदर की अमन कोशिशें तारीखी और इंसानियत की खिदमत के मुतरादिफ हैं। पाक भारत जंगबंदी भी ट्रंप की कोशिशों से मुमकिन हुई। उम्मीद है फ़लस्तीन में अमन और 2 रियासी हल में तारीखी किरदार अदा करेंगे। DG ISPR की रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी में तलबा से खुसूसी नशिस्त। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी का तलबा से सवालों जवाब का खुसूसी सेशन। तलबा की तरफ से सेशन की भरपूर पज़िराई और कौमी जज्बे का इजहार। तलबा का अफवाज पाकिस्तान से भरपूर यकजहती का इजहार। कहा, अफवाज हमसे हैं और हम अफवाज से हैं। पाकिस्तान के खिलाफ उठने वाली हर मैली आंख के खिलाफ अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। वतन दुश्मन अनासर जितनी भी कोशिश कर ले, मगर नौजवान नस्ल को अपनी अफवाज से दूर नहीं कर सकते। नैब का अवामी मफाद के तहफ़्फ़ुज़ और लूटी गई कौमी दौलत की बाजियाबी के लिए पुख्ता अज़्म का अयादा। नैब के मुताबिक 2025 की दूसरी तिमाही में 456.3 अरब रुपए की रिकॉर्ड रिकवरी की। 2025 की पहली 2 तिमाहियों में मजमूई तौर पर 547.31 अरब रुपए की बाजियाबी की। 532.33 अरब रुपए की मनकूला और गैर मनकूला जायदादें वजारतों, महकमों और इदारों के हवाले की गई। 12,611 मुतासरीन को लूटी हुई रकम वापस दिलाई। नैब रावलपिंडी ने इस्लामाबाद के सेक्टर E11 में 51 किनाल सरकारी अराजी CDA के हवाले की। वज़ीर आला मरीम नवाज ने गंदम के काश्तकारों की मुआवनत और पैदावार में इजाफे के लिए जामे प्लान तलब कर लिया। गंदम की बुवाई से कबल ज़रई मुदाखिल की लागत में कमी के लिए इक़दामात का हुक्म। खाद की वाफर दस्तयाबी यकीनी बनाने की हिदायत।
وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس گندم کی کاشت سے قبل 100 ارب روپے کے بلا سود قرضے دینے کی تجویز پر اتفاق۔ مریم نواز نے کہا گندم کے چھوٹے کاشتکاروں کو ریلیف کے لیے ٹارگیٹڈ سبسڈی دی جائے گی۔ گندم کے کاشتکاروں کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے، حکومت پورا ساتھ دے گی۔ غزہ کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس آج طلب۔ عرب میڈیا کے مطابق امریکہ کے علاوہ سلامتی کونسل کے 14 رکن ممالک نے اجلاس بلانے کی حمایت کی۔ برطانیہ، ڈنمارک، فرانس، یونان اور سلوینیا نے اجلاس بلانے کی درخواست کی۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انٹونیو گوتریس نے کہا اسرائیلی قبضے سے فلسطینیوں کی تباہ حالی بڑھے گی۔ اسرائیل عالمی قوانین کے تحت ذمہ داری پوری کرے۔ اے ٹی سی لاہور میں جناح ہاؤس، عسکری ٹاور سمیت جلاؤ گھیراؤ کے کیسز کی سماعت۔ عمر ایوب کی عبوری ضمانت کی درخواست سے خارج، ایک روزہ حاضری معافی کی درخواست مسترد۔ عدالت نے عدم پیروی کی بنیاد پر عبوری ضمانت خارج کی۔ نوشہرہ میں بارش سے سیلابی صورتحال، ریلوے کالونی میں بارش کا پانی گھروں میں داخل۔ علاقہ مکینوں کو شدید مشکلات، اٹک اور گرد و نواح میں بھی بادل خوب برسے۔ نشیبی علاقے زیرآب، سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں۔ لاہور میں موسم گرم، حبس کی کیفیت برقرار۔ دریائے سندھ میں چشمہ بیراج پر نچلے درجے کا سیلاب۔ تربیلا، کالا باغ، تونسا، گڈو بیراج پر بہاؤ معمول کے مطابق ہے۔ اور کراچی میں مارکہ حق آزادی مشاعرے کی تیاریاں۔ گلوکار شہزاد رائے اور نامور فنکاروں کی سامعین سے ادبی سرگرمی میں شرکت کرنے کی اپیل۔ محفل شعر و سخن میں نامور شاعر اپنا کلام پیش کریں گے۔ 5 ممالک کے وزرائے خارجہ کی غزہ پر اسرائیلی قبضے کے پلان کی مذمت۔ برطانیہ، جرمنی، اٹلی، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ کے وزرائے خارجہ کا مشترکہ بیان جاری۔ غزہ میں مزید بڑے فوجی آپریشن کے اسرائیلی فیصلے کو مسترد کر دیا۔ 2 ریاستی حل پر عمل درآمد پر زور۔ امریکی کانگریس سے بھی اسرائیلی منصوبے کے خلاف آوازیں بلند ہونے لگیں۔ ریپبلکن اراکین نے اسرائیل کو خبردار کیا کہ غزہ پر قبضہ اسرائیل کے لیے دلدل اور مصیبت بن سکتا ہے۔ اسرائیل کے حامی ڈیموکریٹس کی جانب سے بھی غزہ پر قبضے کے منصوبے کی مخالفت۔ پاکستان کی غزہ پر مکمل فوجی قبضے کی منظوری کی شدید مذمت۔ اقدام فلسطینی عوام کے خلاف تباہ کن جنگ میں خطرناک اضافے کے مترادف ہے۔ فوجی کارروائیوں کی توسیع پہلے سے موجود انسانی بحران کو مزید بگاڑ دے گی، خطے میں امن کے کسی بھی امکان کو ختم کر دے گی۔ جب تک اسرائیل کا قبضہ برقرار رہے گا، امن ایک خواب ہی رہے گا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا بیان۔ فلسطین کی آزاد اور خود مختار ریاست کے قیام کے لیے اپنی غیر متزلزل حمایت کا اعادہ۔ اسرائیلی اقدام عالمی قوانین اور سلامتی کونسل قرارداد کی کھلی خلاف ورزی قرار۔ اسرائیل اپنے نسل کش فوجی جارحانہ اقدام کو مزید توسیع دینا چاہتا ہے۔ اشتعال انگیز اقدام سنگین انسانی صورتحال اور شہری تکالیف کو مزید بڑھا دے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا رد عمل۔ اسرائیل کی غزہ پر مکمل قبضے کے گھناؤنے منصوبے کو ناکام کرنے کا مشن۔ سعودی عرب عالمی سطح پر متحرک۔ وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان کی ترکیہ، مصر، فرانس، جرمنی اور یورپی یونین کے اعلیٰ حکام سے ہنگامی ٹیلی فونک رابطے۔ اسرائیلی منصوبے کی مخالفت کی۔ غزہ میں اسرائیلی فوجی کارروائیوں کے فوری خاتمے کا مطالبہ۔ شہزادہ فیصل بن فرحان نے غزہ میں انسانی بحران سے بچنے کے لیے عالمی سطح پر مربوط کوششوں پر زور دیا۔ سعودی وزیر خارجہ نے کہا کہ اسرائیلی جارحیت بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی اور جنگی جرائم کے مترادف ہے۔ امریکہ فلسطین کو ریاست تسلیم نہیں کرے گا۔ امریکی نائب صدر کی برطانیہ میں وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی سے ملاقات میں گفتگو۔ کہا صدر ٹرمپ کا مشرق وسطیٰ سے متعلق موقف واضح ہے۔ فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے حکومتی ڈھانچے کا ہونا ضروری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی ملاقات۔ اہم امور، ملکی سیاسی اور امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان شراکت اقتدار سے متعلق معاملات پر غور۔